अपनी सड़कों को और लोगों को सुरक्षित बनाने का संकल्प लें। याद रखें, सड़क सुरक्षा यानी जीवन सुरक्षा। बी द बेटर गाइड एक सड़क सुरक्षा मुहिम द इंडिया टुडे ग्रुप के साथ पार्टनरशिप में हुंडई मोटर इंडिया फाउंडेशन की पहल। जहांगीरपुरी में हुई हिंसा को लेकर के हर जगह पर लोगों के दिमाग में कई सवाल हैं, कई लोगों के को कंसर्न भी है। अभी हम इस वक्त दिल्ली की सबसे पुरानी मस्जिदों में से एक फतेहपुरी मस्जिद के शाही इमाम मुफ्ती मुकर्रम साहब के साथ हैं। जिस तरीके से शनिवार को हिंसा हुई जहांगीरपुरी में और उसके बाद माहौल आपने भी देखा, क्या लगता है कि एक तरीके से जो दिल्ली में अमन चैन की स्थिति है वो कहीं बिगड़ रही? दिल्ली की स्थिति भी बिगड़ रही है और देश की स्थिति भी बिगड़ रही है। सांप्रदायिकता फैल रही है, नफरत का जहर फैल रहा है, शांति भंग हो रही है और पता नहीं क्या बात है, मुझे लगता है इसमें कोई राजनीतिक खेल है। तो ऐसा होना नहीं चाहिए। अमन और शांति से सबका फायदा है, हर धर्म वाले का फायदा है। अशांति में, झगड़े में सबका नुकसान है। तो हम तो यही चाहते हैं कि हर जगह शांति रहे, प्यार रहे, प्रेम रहे, एक दूसरे से कंधा मिलाकर सब चलते रहे। तो जो माहौल बिगड़ रहा है, जहांगीरपुरी में जो कुछ हुआ, मैं समझता हूं कि पुलिस और इंटेलिजेंस का इसमें फेलियर है। क्योंकि देखिए, हालात पता लग जाते हैं। इंटेलिजेंस का काम क्या है? इंटेलिजेंस का काम यह है कि जो भी आने वाला कोई अगर बुरा वक्त है उसको पहले से पहले ही रोका जाए। तो पुलिस की भी इसमें नाकामी है, इंटेलिजेंस की भी नाकामी है। और देखिए, अगर कोई शरारती तत्व अगर कहीं पर शरारत करना चाहते हैं तो उनको रोकना एडमिनिस्ट्रेशन का फर्ज बनता है। बहरहाल जो कुछ हुआ उसका हमें दुख है। अच्छा, जिस तरीके से एक जुलूस, एक जलसा निकलता है और उसके बाद मस्जिद के पास इस तरीके की घटना होती है, क्या लगता है कि ये कुछ जानबूझकर हुआ है, दोनों तरफ से है, क्या आपको लगता है? देखिए, इसमें जुलूस वालों का ज्यादा रोल है। आप वहां के ग्राउंड रिपोर्ट पे जाके देखिए, वहां पर आपको ये पता लगेगा कि जुलूस वाले बाकायदा बाकायदा मस्जिद के आगे खड़े हो रहे थे, वहां पर बैनर लगाने की कोशिश कर रहे थे, वहां पर कुछ हथियार लहरा रहे थे, वहां पर गलत किस्म के डीजे बजा रहे थे। आप वहां से रिपोर्ट लीजिए तो उससे आपको पता लगेगा कि कुछ लोग चाह रहे थे कि झगड़ा हो। और मैं इसमें हिंदू धर्म वालों को नहीं कहूंगा, किसी धर्म वाले को नहीं कहूंगा। मैंने कहा कि ये राजनीतिक खेल है और कुछ लोगों का अपने अपने मकसद हैं। कुछ लोगों का झगड़े में फायदा है, कुछ लोगों का शांति में फायदा है। तो हमें तो यही चाहना है, यही करना है कि हर जगह प्यार और प्रेम रहे, सांप्रदायिक सद्भाव रहे। ये देश सबका है, सबका ही रहना चाहिए। अच्छा, कुछ लोग सुप्रीम कोर्ट भी गए हैं और जो ये पूरा माहौल चल रहा है उसको लेकर के सरकार की क्या भूमिका होनी चाहिए उसको भी कहा जा रहा है, प्रधानमंत्री का भी रोल क्या हो, आपको क्या लगता है? देखिए, प्रधानमंत्री जी आजकल खामोश है, चुप है, बड़े बड़े लीडर चुप है, कोर्ट भी चुप है। जो जिम्मेदारी है वो कोई निभा नहीं रहा। क्या कारण है ये तो मैं नहीं जानता। अगर इतने बड़े बड़े कांड हो रहे, इतने बड़े बड़े हादसे हो रहे, झगड़े हो रहे हैं, सांप्रदायिकता फैल रही है, नफरत फैल रही है और देश के प्रधानमंत्री चुप हैं, लिहाजा बहुत ही हमें तो हैरत है। क्योंकि देखिए, नाम होगा तो प्रधानमंत्री का, बदनामी होगी तो प्रधानमंत्री की। वाशिंगटन में अभी एक हफ्ते पहले 2+2 वार्ता हुई थी। हमारे विदेश मंत्री भी गए थे, हमारे डिफेंस मिनिस्टर भी गए थे। वहां पर जो वहां का विदेश मंत्री था उसने कह दिया कि हिंदुस्तान के अंदर जो ह्यूमन राइट्स का वायलेशन है उससे हमें बहुत चिंता है। हमारे विदेश मंत्री ने ये नहीं कहा कि हमारे देश में हुकूक इंसानी का
خلاف ورزی نہیں ہو رہی، یہ نہیں کہا انہوں نے یہ نہیں کہا تم جھوٹ بول رہا ہو، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہمارے یہاں سب شانتی ہے، انہوں نے کیا بولا تمہارے یہاں بھی ایسا ہی ہے. یہ کوئی جواب نہیں ہے. آپ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے دیش کے اندر اس طرح کا ہے، ہیومن رائٹس کا وائلیشن ہے، مانو ادھیکار کا ہنن ہے. تو ہمارے منتری کو یہ کہنا چاہیے نا کہ آپ غلط بول رہے ہو. ہمارے ہاں تو پیار ہے، پریم ہے، انیکتا میں ایکتا ہے، یونٹی ان ڈائیورسٹی ہے، ہم تو پیار سے رہ رہے ہیں. یہ نہیں بول پائے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کا دل بھی یہ گواہی دے رہا ہے کہ دیش میں کہیں نہ کہیں پریشانی ہے. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہاں جو اشانتی پھیل رہی ہے، سامپردائکتا پھیل رہی ہے، اس کا میسج باہر بھی جا رہا ہے. تو ہمیں تو دیش کو آگے بڑھانا ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں کیا کہ جو خاموشی ہے وہ جان بوجھ کر کے؟ اور جان بوجھ کر یہ جب آدمی کو بولنا آتا ہے. بھئی کوئی 1 سال کا بچہ اسے تو بولنا نہیں آتا. اب کوئی لیڈر ہے، کوئی بڑے بڑے بھاشن دیتا ہو اور وہ ایک لفظ نہ بول رہا ہو تو کیا کہیں گے اس کو؟ آپ بتائیے اس کو کیا کہیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت غلط ہو رہا ہے. جو برا ہے اس کو برا کہنا چاہیے، جو اچھا ہے اس کو اچھا کہنا چاہیے. اور یہ جو مدھیہ پردیش میں یا یو پی میں بلڈوزر پالیسی چل رہی ہے، آپ بتائیے کتنا زیادہ ظلم ہے، کتنا ظلم ہے. آپ نے کبھی سنا ہے کسی کا؟ ایک گھر کے اندر بوڑھے ماں باپ بھی رہتے ہیں، بھائی بہن بھی رہتے ہیں، بچے بھی رہتے ہیں، لیڈیز بھی رہتی ہیں، مہیلائیں بھی رہتی ہیں. اگر میں نے کوئی کرائم کیا ہے سزا تو مجھے ملنی چاہیے نا. ان ننھے بچوں نے کیا کیا ہے، ان مہیلاؤں نے کیا کیا ہے، ان بوڑھے عورتوں نے کیا کیا ہے، جو گھروں میں اسٹوڈنٹس ہیں، ودیارتھی ہیں، انہوں نے کیا قصور کیا ہے. جو ہمارا سارا آپ گھر بھی اجاڑ دو، گھر بگاڑ دو، آپ سارا بالکل توڑ دو. بھائی میں نے قصور کیا ہے نا، اب مجھے پھانسی پہ لٹکا دو. دوسرے نے قصور نہیں کیا تو آپ اس کو کیوں سزا دیں گے؟ اور بچوں کا پھر کہاں جائے گا، کون جائے گا؟ مکان بنانا آسان ہے. تو بلڈوزر پالیسی چل رہی ہے. دیکھیے ہمارا تو اللہ پہ بھروسہ ہے، ہم تو اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، اسی سے دعا کرتے ہیں، اور جو بھی حالت آتی ہے ہم سمجھتے ہیں یہ بھی اللہ کی مرضی ہے. اٹ از آل فار دا بیسٹ. ہم تو یہ سوچ کے چلتے ہیں. جب میں 8ویں کلاس میں پڑھتا تھا میں نے ایک اسٹوری پڑھی تھی، اٹ از آل فار دا بیسٹ. مجھے تو وہی یاد ہے. ہمارے دھرم بھی یہی کہتا ہے اور ہم تو یہی کہتے ہیں. لیکن جو ظلم ہو رہا ہے نا، کرپا کر کے پردھان منتری جی کو، گرہ منتری کو، سپریم کورٹ کو، ہائی کورٹ کو اس میں بولنا چاہیے. اگر کسی کا کرائم ہے اس کو سزا ملنی چاہیے نا. جو ان ودیارتھیوں نے کیا کیا ہے، بوڑھے ماں باپ نے کیا کیا ہے، مہیلاؤں نے کیا کیا ہے، ان بچوں نے کیا کیا ہے، تو ان کو تو سزا نہیں ملنی چاہیے نا. یہ بالکل غلط ہے. تو جو موجودہ حالات ہیں دیش میں، دلی میں، اور جس طریقے سے پردھان منتری کی چپی اور تمام الگ الگ کورٹ کو بھی مفتی مکرم صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہیں بولنا چاہیے، اگر اس طریقے کا کسی کے ساتھ انصاف نہیں ہو رہا ہے تو وہاں پر آواز ضرور اٹھنی چاہیے.